अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं माहम जाहिद। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे इस्लामाबाद में कोरोना के मरीजों के लिए सिर्फ 40 दिन में अस्पताल कायम कर दिया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अस्पताल का इफ्तिताह किया। इमरान खान का कहना था, मुख्तसर वक्त में जदीद अस्पताल का क़याम काबिल तारीफ है। ईद उल फितर पर लापरवाही के बायस वायरस तेजी से फैला। इस ईद पर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करना होगा। वज़ीर आज़म ने अवाम से ईद सादगी से मनाने की अपील भी की है। ख़ास पैगाम देना चाहता हूँ अपनी कौम को। बड़ी ईद आ रही है, कुर्बानी की ईद। मैं आज अब सबसे अपील करता हूँ कि वो ना हम करें जो हमने पिछली ईद में किया। पिछली ईद में हमने लापरवाही की। हमने ये सोचा नहीं कि ये एक ऐसी वायरस है कि जब लोग जमा होते हैं, ज़्यादा लोग जमा होते हैं, ये तेज़ी से फैलती है। क्योंकि हमने लापरवाही की हमारी ईद के ऊपर, उसकी वजह से बड़ी तेज़ी से वायरस फैली। उसका नतीजा क्या हुआ? हमारे अस्पतालों पे प्रेशर पड़ा। हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, इनके ऊपर बड़ा प्रेशर पड़ा। हमारी बदकिस्मती से अमवात हुई और बड़ा पीक किया हमारी ये वायरस ने। और उसके बाद फिर जो भी हमने कदम उठाए, स्मार्ट लॉकडाउन किया। आज अल्लाह का ख़ास करम है हमारे मुल्क पे कि आज हमारी कर्व नीचे जा रही है, यानी आज हमारी इन्फेक्शंस पाकिस्तान में नीचे जा रही हैं। हम भी नहीं उम्मीद लगा रहे थे कि इतनी जल्दी इन्फेक्शंस नीचे जाएंगी। हम समझते थे कि ये जुलाई के आखिर तक पीक करेगी। सबको कहना चाहता हूँ कि अगर हमने ये बड़ी ईद पे, ये कुर्बानी की ईद पे लापरवाही की, तो फिर ख़तरा ये है कि फिर एकदम ये फैल जाएगी वायरस, फिर इन्फेक्शंस बढ़ जाएंगी, अस्पतालों पे प्रेशर पड़ेगा। इसलिए सादगी से मैं अपील करता हूँ कि सादगी से ये बड़ी ईद बनाएं। हमने पूरे SOPs बनाए हुए हैं कुर्बानी की ईद पे, कैसे कुर्बानी करनी है। मैं अपनी सारी कौम से अपील करता हूँ कि बहुत ज़रूरी है आपके लिए, अपने मुल्क के लिए, क्योंकि हमारी माशियत के लिए, हमारे जो बूढ़े और जो हमारे बीमार लोग हैं, जिनको ख़ास तौर पे जिनकी जानें ख़तरे में आती हैं जबकि उनको ये कोरोना हो जाए, उनके लिए मैं उनके लिए सबसे अपील करता हूँ कि सादगी से आपने ये कुर्बानी की ईद बनानी है। जुड़वा शहरों के वासियों के लिए अच्छी खबर। कोरोना और दीगर वबाई अमराज के शिकार मरीजों के लिए इस्लामाबाद में जदीद तरीन अस्पताल कायम। वज़ीर आज़म इमरान खान नए अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। तफसीलात बता रही हैं अरहम खान। हम भी किसी से कम नहीं। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कौमी कोशिशों की नई मिसाल कायम। इस्लामाबाद में जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता आइसोलेशन अस्पताल की तामीर 40 दिन के रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने आइसोलेशन अस्पताल एंड इन्फेक्शियस ट्रीटमेंट सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। 250 बेड्स पर मुश्तमिल अस्पताल में कोरोना मुतासरीन के साथ दीगर वबाई अमराज में मुब्तला अफराद भी इलाज करा सकते हैं। वज़ीर आज़म ने अस्पताल में मौजूद सहूलियात का जायजा लिया। चेयरमैन NDMA ने ब्रीफिंग दी। इफ्तिताही तकरीब में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चीनी सफीर और विफाकी वुज़रा भी शरीक हुए। अस्पताल में 5 वार्ड्स, 2 जनरल वार्ड्स, ICU, डायग्नोस्टिक लैब और रेडियोलॉजी सेंटर भी मौजूद है। नए मरकज की तामीर से जुड़वा शहरों के अस्पतालों का बोझ कम होगा। अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। लाहौर में कोरोना वायरस के हॉटस्पॉट करार दिए गए 7 इलाकों में लॉकडाउन का फैसला 1 रोज के लिए मौखर कर दिया गया है। इन इलाकों को आज रात 12 बजे से बंद किया जाएगा। लॉकडाउन के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं, बता रहे हैं दानियाल सत्तार। जी दानियाल। जी, लाहौर में कोरोना वायरस की सूरत हाल को देखते हुए पंजाब हुकूमत ने कल रात 12 बजे से लॉकडाउन करने का फैसला किया गया था। मजीद 7 इलाके जो हैं वो लॉकडाउन होने थे, लेकिन ये फैसला जो है ये फिल वक्त मौखर कर दिया गया है। अब आज रात 12 बजे ये 7 इलाके जो हैं इनको लॉकडाउन कर दिया जाएगा। फैसला मौखर करने की वजह ये बताई गई है कि लोगों की जो ज़रूरियात हैं उनके मद्देनज़र हम लोगों ने ये फैसला मौखर किया गया है। अब ये जो 7 इलाके हैं इनमें DHA, EME, वाबडा टाउन, जोहर टाउन,
ٹاؤن شپ اور چنگی امر سدو کے کئی علاقے موجود ہیں. ان علاقوں میں جو کمرشل ایکٹیویٹی ہے وہ بالکل بند رہے گی. کوئی بھی دکان یہاں پہ کھل نہیں سکے گی. صرف فارمیسی اور کریانہ اسٹور جو ہیں وہ یہاں پہ کھل سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی موومنٹ جو ہے وہ بھی بند رہے گی. یہاں پہ ان علاقوں میں کسی بھی شخص کو اندر آنے یا باہر جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. جی بہت شکریہ دانیال، آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت اجلاس میں 1 ستمبر سے پہلے اسکول نہ کھولنے کی تجویز سامنے آئی ہے. پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشنز نے حکومت کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے. فیصل خان اس پر رپورٹ کریں گے. اسکول کھولیں یا نہیں، وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے ویڈیو لنک کے ذریعے بیٹھک لگائی تو چاروں صوبائی وزیر تعلیم شریک ہوئے اور فیصلہ ہوا کہ 1 ستمبر سے پہلے اسکول نہ کھولے جائیں. یہ بھی فیصلہ ہوا کہ اگست کے آخری ہفتے میں اجلاس میں صورتحال دیکھ کر حتمی فیصلہ کیا جائے کہ اسکول کھولے جائیں یا تعطیلات مزید بڑھا دی جائیں. پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے تو حکومتی فیصلے کو مسترد کر دیا. سارے کاروبار SOPs کے ساتھ کھل چکے ہیں. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ تعلیمی اداروں کو بھی SOPs کے ساتھ 10 اگست سے کھولا جائے. حکومتی فیصلے پر والدین اور بچوں میں بھی اختلاف پایا گیا. کہتے ہیں اب اسکول کھول دینے چاہیے. آن لائن پڑھائی آسان نہیں. بچوں کی پڑھائی خراب ہو رہی ہے نا، ان کو چاہیے جلد سے جلد اسکول کھول دے یا پھر کوئی مسئلے کا حل نکالے. حرج بھی ہو رہا ہے، سمجھ نہیں آتے آن لائن کلاسز میں. میری تو آخری سال ہے تو سارا فن ختم ہو جائے گا. وفاقی وزیر تعلیم کی زیر صدارت اجلاس میں صوبائی وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے تجویز دی کہ پرائیویٹ اسکول مالکان کو بلا سود قرض فراہم کیے جائیں تاکہ مالی بحران سے نکل سکیں. فیصل خان، سما، کراچی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے وزارت پیٹرولیم کے جواب کو الفاظ کا گورکھ دندہ قرار دے دیا. ریمارکس دیے کہ ذمہ داروں کو 4 کروڑ روپے کا جرمانہ کیا گیا اور قیمت بڑھا کر مافیا کو 7 ارب روپے کا فائدہ دیا گیا. اس حوالے سے مزید جانیں گے سما کے نمائندے شاہد حسین سے. جی شاہد، بتائیے گا کیا ریمارکس دیے گئے عدالت کی جانب سے؟ جی، آج جو کیس کی سماعت ہوئی عدالت میں تو جو عدالت میں وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری تھے وہ بھی پیش ہوئے. عدالت میں جو اٹارنی جنرل ہے انہوں نے اس پر آمادگی ظاہر کی کہ کمیشن جو ہے حکومت کی جانب سے بنایا جا رہا ہے، جس پر عدالت نے کہا کہ TORs ڈیسائیڈ کر لیں اور جو بھی جن لوگوں کو بھی اس میں شامل کرنا ہے وہ بھی نام جو ہے وہ عدالت کو دے دیں. اگلی جمعرات کی تاریخ مقرر کی ہے. ساتھ ہی ساتھ اگلی جمعرات کی تاریخ مقرر کی گئی ہے. بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے شاہد. پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کہتے ہیں 26 تاریخ سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے میں کوئی بدنیتی نہیں تھی. حکومت کمیشن بنا رہی ہے، پتہ چل جائے گا. سب جو پیٹرول کی قیمتیں 26 تاریخ سے بڑھائی گئی اس میں کہا کہ بدنیتی تھی. پیٹرولیم والے سے پوچھیں، کوئی بدنیتی نہیں. تو کیا یہ ویسے بھی گورنمنٹ کمیشن بنا دی، اسے پتہ چل جائے گا. سر 26 تاریخ کو جو ہے وہ پیٹرول کی پرائسز بڑھانا کیا 4 دن انتظار نہیں ہو سکتا تھا یا اس کی کیا وجوہات بھی بتا دیں؟ دیکھیں معاملہ سب جوڈس معاملہ نو کمنٹ. براہ راست لے چلیں گے قومی اسمبلی جہاں عمر ایوب اظہار خیال کریں. کالنگ اٹینشن نوٹس میں جو جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے، ہم لوگ ان کو ریکویسٹ کریں گے کہ مہربانی کر کے اپنے ممبر اپنی گورنمنٹ کو بتائیں کہ اپنے ممبر کو تکڑا کریں کہ وہاں پہ وہ جوڈیشس اپنا استعمال کریں اپنی پاورز کا، اور بورڈ کے ساتھ اور چیئرمین اور باقی ممبرز کے ساتھ کھڑے ہوں اور ان لوگوں کو جو ان چیزوں میں اموات میں ملوث تھے ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور جن لوگوں کو معاوضہ ملنا چاہیے تھا، جس کے بارے میں ابھی آفتاب بھائی نے بھی فلور آف دا ہاؤس پہ کل بھی بات کی تھی، آج بھی کی ہے، ان کو پورا معاوضہ ملنا چاہیے. کل بھی ایک انسیڈنٹ ہوا تھا اتفاق سے، اسد بھائی نے مجھے واٹس ایپ کیا، میں نے نیپرا کو بھی آگے بھیجا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کا ہم نے نوٹس لینا ہے. اور فیڈرل گورنمنٹ، یہ بھی میں کہتا چلوں جناب اسپیکر کہ ابھی میں آ رہا تھا تو ہم لوگ کے الیکٹرک بھی کام کر رہے تھے. پہلے دور میں کیا کرتے تھے کہ جناب آپ کا جنرل ٹریڈنگ یا CNG کو وہ انہوں نے دن بنائے ہوئے تھے کہ جن دنوں میں ان کو جو گیس ہے وہ نہیں دی جاتی تھی. تو اس وقت کے الیکٹرک کو نہیں بلکہ کراچی کی عوام کے جو مسائل ہیں اس کا ازالہ کرنے کے لیے تقریباً 3 سے 40 تقریباً 30 MMCFD گیس جو کہ تقریباً 180-200 میگا واٹ کے قریب ہوگی. ہم لوگ وہ پہلے کرٹیلمنٹ شیڈیول جو ہے ویکینڈ پہ جنرل ٹریڈرز کو اور CNG کو کرٹیل کر کے اگلے کچھ دنوں میں ہم لوگ مزید گیس کے الیکٹرک کو جس سے وہ تقریباً 200 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکیں گے وہ بھی ہم لوگ پرووائڈ کریں گے کہ ہمارے جو کراچی کے شہری ہیں ان کو سہولت میسر ہو. بہت شکریہ جی. بہت شکریہ جی. جناب سید آغا رفیع اللہ صاحب.
मनाज़िर आप देख रहे थे। कौमी असम्बली का इस वक्त इजलास जारी है और उमर अयूब इजहार ख्याल कर रहे थे। कराची में बिजली का बहरान बरकरार है। शहर के हर इलाके में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। हमारे नुमाइंदे खुर्शीद आलम इस वक्त गुलिस्तान जौहर में मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी बताइएगा, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ गुलिस्तान जौहर के ब्लॉक 2 में, जहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ से बिजली का जो तात्तुल हुआ था वो अब तक दूर नहीं हो सका है। कुछ वक्फे के लिए बिजली आई ज़रूर थी, लेकिन उसके बाद फिर चली गई है। इस वक्त इस गली के हर घर से तकरीबन जनरेटर्स की आवाज़ आ रही है और इस वक्त भी आपको कैमरामैन फरहान यूसुफ दिखाएंगे कि घर के बाहर कुछ खवातीन खड़ी हैं जिन्होंने दस्ती पंखा ले रखा है, साए में खड़ी हैं और पंखा झल रही है एक दूसरे को, बच्चों को। उन सब लोगों से जब हमारी बात हुई तो उनका यही कहना था कि हम भारी भारी बिल अदा करते हैं, दीगर टैक्सेस अदा करते हैं, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत जो है उनको रिलीफ फराहम करने में नाकाम रही है। और सबसे अहम बात है कि जब बिजली के तात्तुल की शिकायत की जाए तो उस पर खातिर ख्वाह अमल दरामद भी नहीं होता। इन लोगों का ये कहना है कि चूंकि ये पढ़े लिखे लोग हैं, रोड ब्लॉक नहीं कर सकते, टायर नहीं जला सकते, वो एहतजाज का सिर्फ एक तरीका जानते हैं कि इजहार ख्याल कर दें और हुकूमतों को ये मशवरा देते हैं कि उन्होंने जो वादे किए थे इख्तिदार में आने से पहले कम अज़ कम उसको पूरा करें। बहुत शुक्रिया खुर्शीद आलम, आप हमें अपडेट कर रहे थे कि इलेक्ट्रिक ने कराची में बारिश के दौरान शहरियों की हिफाजत के लिए कैसे इंतजाम किए, इस रिपोर्ट में देखिए। ये धमाके इराक या अफगानिस्तान के नहीं बल्कि शहर कायद के इलाके साइड एरिया में पीएमटी के हैं, जहां बारिश शुरू होते ही इलाका धमाकों से गूंज उठा। नॉर्थ कराची के रिहायशी भी इलाके की पीएमटी में धमाकों से सहम कर रह गए। बारिश के बाद धमाके करती के इलेक्ट्रिक की ये पीएमटीज किसी बड़े हादसे का सबब भी बन सकती हैं। शहरी सवाल करते हैं, क्या भारी बिलों से जेबें भरने वाली के इलेक्ट्रिक के पास बारिश से मुतालिक कोई प्लान है या नहीं? कराची में गैर एलानिया लोड शेडिंग और बिजली की बंदिश, नेपरा ने मामले पर ऑनलाइन खुली कचहरी लगाने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं समा के नुमाइंदे अशरफ खान से। जी अशरफ बताइएगा। जी, कराची में जो बरसात से भी पहले गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही थी, मुसलसल 12 से 14 घंटे बिजली नहीं थी, उसको नोटिस लिया था नेपरा ने। अब मामला जो है समाप्त के लिए नेपरा ने खुली कचहरी करने का ऐलान कर दिया है। जुमे के रोज खुली कचहरी जो है मुनक्किद की जाएगी। नेपरा ने ऐलानिया जारी किया है और कोरोना वबा के सबब कचहरी में शिरकत करने वाले जो जूम लिंक के जरिए आ सकते हैं, उसमें शिरकत कर सकते हैं। नेपरा की वेबसाइट पर भी दिए गए नंबर पर कॉल करके समाप्त में शिरकत की जा सकती है, नेपरा का कहना है। और साथ में शहरी नेपरा की ईमेल पर भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया अशरफ, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कराची से बारिश बरसाने वाला सिस्टम बलूचिस्तान का रुख कर गया। शहर में कल से समंदरी हवाएं चलेंगी, जिसके बाद से दर्जा हरारत में कमी आ जाएगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुलाई के दूसरे हफ्ते के बाद से बारिशों का दूसरा स्पेल आने की तवक्को है। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का मजीद क्या कहना है, आइए आपको दिखाते हैं। बारिश का कोई ऐसी मेजर जैसे पिछले 3 दिन से हो रही थी उसका इम्कान नहीं है। अलबत्ता कल से उम्मीद है कि सी ब्रीज बहाल हो जाएगी और फिर टेम्परेचर थोड़ा नीचे आ जाएंगे, 34-35 की रेंज में रहेंगे। मिड ऑफ जुलाई तक तो कुछ नहीं लग रहा है ऐसा खास स्पेल। हो सकता है 17-18 जुलाई के बाद फिर कुछ देखने को मिले अगला स्पेल। कराची में कल बादल फिर बरस पड़े। तेज हवाओं के साथ कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश हुई, लेकिन बरसात शुरू होते ही के इलेक्ट्रिक ने शहरियों का मजा किरकिरा कर दिया। मुख्तलिफ इलाकों से बिजली गायब हो गई। सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हुई। कराची में दिन भर डेरे डालने वाले काले बादलों को शहरियों पर तरस आ ही गया। एक दिन वक्फे के बाद तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश से जलथल हो गया। सखी हसन में भी बादल खुलकर बरसे। गुलशन में मार में तो बारिश शुरू होते ही बच्चे बड़े सभी मौसम एंजॉय करने घरों से निकल आए। पाकिस्तान चौक हो, स्कीम 33 या फिर दीगर इलाके, कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश ने खूब रंग जमाया। लेकिन बारिश के बाद वही हुआ जो होता है। के इलेक्ट्रिक ने शहरियों का मजा किरकिरा कर दिया। बारिश के बाद मुख्तलिफ इलाकों से बिजली गायब हो गई। उधर बारिश के बाद मुख्तलिफ शाहराहों पर पानी खड़ा हुआ तो गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। खड़ी गाड़ियों के मुसाफिर बरसात तकते तो कभी सड़कों पर बारिश का पानी। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ अहमद रहमान खान, समा कराची। और आपको बताएंगे टीवी एंकर मुरीद अब्बास के कत्ल को 1 साल मुकम्मल हो गया। केस की गुत्थियां सुलझ सकी ना ही अब तक मुल्जिमान को सजा मिली। मुरीद अब्बास की बेवा ज़ारा अब्बास इंसाफ की मुंतजिर हैं। इरफानुल हक की रिपोर्ट देखिए। कत्ल करो हो के करामात करो हो,
एंकर मुरीद अब्बास के कत्ल को 1 साल बीत गया, मगर सरेआम कत्ल करने वाले मुलजिम आतिफ जमान पर फर्दे जुर्म भी आयद न हो सकी। एंकर मुरीद अब्बास को 9 जुलाई 2019 को डिफेंस में फायरिंग करके कत्ल किया गया था। बेवा ज़ारा अब्बास इंसाफ के लिए एक अदालत से दूसरी अदालत के चक्कर लगाती है, मगर निजाम इंसाफ की बेहिसी ज़ारा अब्बास को मायूसी की तरफ धकेल रही है। जैसे ही आदिल जमान को गिरफ्तार किया है, उसके ठीक 3 घंटे के बाद जो सब इंस्पेक्टर गौस आलम साहब हैं, उनके ऊपर कातलाना हमला किया गया। और डर मुझे इन लोगों से नहीं है, मुझे सिर्फ ये है कि ये केस मैंने लड़ना है, मैं पैरवी कर रही हूँ, ये मुझे भी नुकसान पहुंचा सकते हैं और जो इस केस से जुड़े खास लोग हैं उनको भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो सिक्योरिटी फराहम की जाए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक लोग हैं, इनके पीछे किनके हाथ हैं ये तो अभी तक नहीं पता। मुरीद अब्बास के कत्ल के 2.5 माह बाद शरीक मुलजिम आदिल जमान को गिरफ्तार करके असले का लाइसेंस भी बरामद किया गया। आतिफ जमान और आदिल जमान तफ्तीशी टीम के सामने एतराफे जुर्म, जबकि दोनों मुलजमान को जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने गवाहों ने भी शिनाख्त कर लिया है। जेल पुलिस की जानिब से सिटी कोर्ट में मुलजमान को VIP प्रोटोकॉल देने के खिलाफ मीडिया ने खबर नशर की तो पुलिस ने मुकदमा सिटी कोर्ट से जेल में कायम अदालत में चलाने की इस्तदा की। जेल में कायम अदालत में कभी मुलजिम आदिल जमान के वकील तो कभी आतिफ जमान के वकील पेश नहीं होते। शरीक मुलजिम आदिल जमान ने अदालत से जमानत हासिल कर ली है। मुद्दई मुकदमा इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट जा पहुंची है। सुप्रीम कोर्ट में आदिल जमान की जमानत के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत 2 हफ्ते बाद होगी। इरफानुल हक, समा, कराची। बराह रास्त से चलेंगे आपको वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। 15 सितंबर से उस पे 2-3 दफ़ा हम आपस में बैठ के मज़ीद मुशावरत करेंगे और देखेंगे कि जिस तरह वक्त गुजर रहा है उसमें जो सेहत के निशानियां हैं, इंडिकेटर्स हैं, उनका क्या हाल है और उससे और यकीनन अगर अर्ली सितंबर में या लेट अगस्त के अंदर अगर सेहत के मामला ठीक नहीं होते तो फिर नहीं खुलेंगे, लेकिन अगर ठीक हो जाते हैं तो फिर 15 सितंबर से हम खोलना चाहेंगे। उसके ऊपर दो तीन चीज़ें और भी हैं कि हम ये जो खुलेंगे तो इसके लिए बाकायदा एक SOPs बनाई जाएंगी कि किस तरीके से खुलेंगे। उसमें बहुत सारी तजावीज़ आई हैं। एक तजवीज़ ये है कि जी क्लासेस की तादाद कम करके 2 शिफ्ट में किया जाए। एक तजवीज़ ये भी है कि एक दिन एक क्लास के बच्चे अगर आते हैं तो उनको एक दिन छुट्टी दे के फिर अगले दिन उनको लाया जाए। सो मुख्तलिफ तजावीज़ इसमें आ रही हैं। कुछ ये है कि क्लासेस जो हैं उनको खुला कर दिया जाए वगैरह वगैरह, बहुत सारी तजावीज़ आ रही हैं। और कोई है कि जी ऑड और इवन नंबर्स के मुताबिक स्टूडेंट्स को बुलाया जाए। कुछ ये है कि बड़ी क्लासेस को पहले बुलाया जाए फिर छोटी क्लासेस को बुलाया जाए। तो ये सारे मामला जो हैं हम साथ साथ रिव्यू करते रहेंगे, लेकिन क्लियरली हम चाहते हैं कि अगर सेहत के इंडिकेटर्स बेहतर हैं तो हम 15 सितंबर को खोलना चाहेंगे। उससे पहले जैसे कि आपको मालूम है जुलाई 31 को ईद है, 14 अगस्त भी बीच में आ रही है, फिर अगस्त के आखिरी हफ्ते 10 दिन में मुहर्रम भी है, फिर यौम आशूर जो है मेरा ख्याल है शायद 29 अगस्त को है। तो ये सारे चीज़ें हैं। वैसे भी बहुत सारे तालीमी इदारे जो हैं वो सितंबर में खुलते हैं। तो ये जो SOPs हैं हमने सूबों से रिक्वेस्ट की है कि आप अपने अपने जो SOPs हैं वो हमें लिख के भेज दें और उससे हम कोई वफाकी सतह पर जो तरीक़ाकार हैं कि किस तरीके से खुलेंगे वो हम साथ साथ एलेबरेट कर देंगे। उसके अलावा इसी से मुंसलिक जो चंद फैसले हुए हैं वो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। एक फ़ैसला ये हुआ है कि क्योंकि हम खोलना चाह रहे हैं अब 15 सितंबर तक, तो इसलिए मुख्तलिफ तालीमी इदारों को इजाज़त दी जाए कि वो अपने जो इंतज़ामी दफातर हैं उनको भी खोल सकें उससे पहले, और उससे पहले उनके अपने टाइम टेबल के मुताबिक जब वो मुनासिब समझते हैं वो असातिज़ा को भी बुलाएं और SOPs की प्रैक्टिस भी करें। और जो भी मुख्तलिफ, क्योंकि इतनी देर से तालीमी इदारे बंद हैं, उनको खोलने के लिए कोई
فزیکل کام کرنے کی بھی ضرورت ہوگی، صفائی کرنے کی ضرورت ہوگی، کلاسز کو تیار کرنا پڑے گا، اس میں SOPs کی پریکٹس کرانی پڑے گی. اور تو یہ سارے جو کام ہیں وہ کھلنے سے پہلے جو 2 ماہ ہیں اس میں اپنے اپنے ٹائم ٹیبل کے مطابق جو یونیورسٹیز ہیں، جو تعلیمی ادارے سارے ہیں، وہ ان کا اختیار ہے کہ وہ چاہیں تو وہ اپنی فیکلٹی کو بلا سکتے ہیں. یہ فیصلہ کہ کب بلانا ہے، کس طریقے سے بلانا ہے، ان کی ٹریننگ کیسے کرنی ہے، SOPs کو کیسے چیک کرنا ہے، یہ چیز جو ہے یہ تعلیمی ادارے اس کا خود فیصلہ کریں گے. یہ صوبائی حکومتیں جو سرکاری سکولز ہیں اور کالجز ہیں ان کا فیصلہ سرکاری، لیکن ہماری طرف سے یہ اجازت ہے کہ وہ اساتذہ کو اور انتظامی کو جو دفاتر ہیں ان کو کھول سکیں. اس کے علاوہ جو یونیورسٹیز ہیں اس میں بھی ہم یہ پرپوز کر رہے ہیں کہ وہ 3rd ویک آف جولائی اور عید سے پہلے یا تھوڑا سا عید سے بعد وہ اگر اپنے وہ اسٹوڈنٹس جن کو ریسرچ لیبارٹریز تک رسائی ضروری ہے، جو کہ PhD کے اسٹوڈنٹس ہیں جو تھوڑی تعداد میں ہیں اور وہ کسی لیبارٹری میں کام کرنا چاہتے ہیں یا کچھ ہے، تو یونیورسٹیز اپنے SOPs کے مطابق ان کو بلا لیں اور وہ جو چند محدود تعداد PhD اسٹوڈنٹس کی ریسرچ پہ کام کرنے والے، لیبارٹریز پہ کام کرنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو وہ پہلے بھی بلا سکتے ہیں 15 سپٹمبر سے پہلے. اس چیز کا فیصلہ کہ کس تاریخ کو بلانا ہے، کیسے بلانا ہے، وہ یونیورسٹیز اور خود جو ہے وہ اس میں کریں گی کہ جی کس طریقے سے کس طرح ان کو بلانا ہے. اس کے بعد ایک اور مسئلہ جو بہت زیادہ درپیش ہے اور جس کے لیے وہ یہ ہے کہ یونیورسٹیز میں خاص طور پہ جو اس وبا کے دوران جو ایک آن لائن یعنی کہ کمپیوٹر بیسڈ ایجوکیشن کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اس میں خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جو کہ ایسے ایریاز میں رہتے تھے جہاں کے انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی نہیں تھی، ان کے لیے بہت مشکلات پیدا ہوئیں. کیونکہ جہاں انٹرنیٹ تھا وہاں تو یہ ممکن ہوا کہ یونیورسٹیز نے دور سے اپنی تعلیم کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھا، لیکن جہاں پہ انٹرنیٹ فیسلٹی نہیں تھی وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو بہت دشواری آئی، یا انٹرنیٹ فیسلٹی جو تھی وہ سٹیبل نہیں تھی، یعنی کہ وہاں پہ وہ اونچا نیچا ہوتا رہتا تھا، تو وہاں پہ تو وہ طلباء جو ہیں ان کو بہت زیادہ دشواری اور ان کو بہت نقصان ہوا. نقصان تو سب کا ہوا ہے کیونکہ پچھلے مارچ سے یہ جو سارے بند ہیں، تو جب بچے اسکول نہیں جائیں گے، حالانکہ آپ کو پتہ ہے ہم نے ٹیلی اسکول شروع کیا ہے، ابھی ان قریب ہم ایک ویب پورٹل کرنے لگے، یہ سب کچھ کرنے کے باوجود یقیناً تعلیم کا نقصان تو ہوا ہے. اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سپٹمبر میں کھول دیے جائیں، لیکن خاص طور پہ ان کا نقصان ہوا ہے جن کا کوئی کسی قسم کی انٹرنیٹ اویلیبلٹی جو ہے ان کے لیے نہیں تھی. تو اس لیے ہم نے یونیورسٹیز کو اس چیز کی اجازت دی ہے کہ وہ عید کے بعد یعنی کہ اگست کے شروع میں ان علاقوں کے طلباء کو اگر وہ چاہیں تو اپنے ہاسٹلز میں بلا سکتے ہیں، لیکن ہاسٹلز کے اگر 30% سے زیادہ آکیپنسی ہاسٹلز کی نہیں ہوگی، یعنی کہ اگر ایک ہاسٹل میں 100 بچوں کی گنجائش ہے تو صرف 30 کو وہاں پہ بلایا جائے گا اور باقاعدہ SOPs بنائے جائیں گے اور SOPs بنا کے اس پہ عمل درآمد کرا کے ان بچوں کے لیے یہ ہے جن کو انٹرنیٹ کی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے، جن کی تعلیم کا بہت نقصان ہو رہا ہے، اور اس کے بارے میں ہمیں بہت تحریک کی گئی یونیورسٹیز کی طرف سے، سب کی طرف سے، کہ ان بچوں کو ہاسٹلز میں آنے کی اجازت دی جائے. لیکن ابھی ہم نہیں دے رہے، لیکن عید کے بعد ہم یونیورسٹیز کو یہ اختیار دیتے ہیں کہ وہ ان بچوں کو بلا کے ہاسٹل میں 30% کی حد تک پر جو ہاسٹل ہے وہ بلا کے ان کو رکھ سکتے ہیں. ایک چیز میں خاص طور پہ جس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بچے جو آئیں گے ہاسٹلوں میں،
یا جو اساتذہ پہلے تیاری کرنے کے لیے آئیں گے یا جو بچے لیب کے لیے یا کسی کام کے لیے آئیں، ان سب کا آنے سے پہلے ان کا پریلیمنری میڈیکل ایگزامینیشن ہوگا، ٹیمپریچر چیک ہوگا، باقی چیزیں، ٹو انشور کہ کوئی ایسا بچہ جو جس کو خدا نخواستہ کوئی بخار ہے یا کچھ ہے تو وہ ان کا وہ پہلے چیک ہو سکے. سو ہیلتھ چیک جو ہے وہ مینڈیٹری ہوگا یونیورسٹیز میں اور اسکولوں میں اور جہاں بھی کوئی. یہ انسیڈنٹلی جو سہولت ہم نے یونیورسٹیز کو اور ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کو دی ہے جہاں تک فیکلٹی اور اس کا تعلق ہے، یہ سہولت ان کے لیے بھی ہے، اسکولوں کے لیے بھی ہے کہ اگر وہ اپنے اساتذہ کو اور انتظامی دفاتر کو پہلے بلانا چاہتے ہیں، عید کے بعد بلائیں، تو اس کے بعد وہ بلا کے اور ان کو ایک تو ایس او پیز کے بارے میں پوری طرح ٹریننگ ہونی چاہیے، اور دوسرا جو پورا پروگرام اتنی دیر سے جو منقطع ہوا ہے اس کے بارے میں تو وہ بھی اجازت جو ہے وہ ہوگی. تو اس کے بعد ہم لوگ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز منسٹری آف ایجوکیشن بنائے گی، لیکن پھر ہم صوبوں کو کہیں گے کہ آپ اپنے اپنے مقامی حالات کے مطابق جو ہے وہ ایس او پیز بنا سکتے ہیں، اور وہ ایس او پیز جو ہیں وہ سارے یونیورسٹیز میں، اسکولوں میں سب پہ اپلائی ہوں گی، اور پروونشل گورنمنٹس اس کی مانیٹرنگ کریں گی. اور اگر کہیں ایس او پیز پہ عمل نہ ہوا تو پروونشل گورنمنٹس جو ہیں اس ادارے کو یا اس اسکول کو یا جو بھی ہے اس کو بند کر دیں گے، کیونکہ ایس او پیز اور خاص طور پہ پرائیویٹ سکولز کو جن کی طرف سے بہت ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ ایس او پیز جو ہیں وہ وہی ہوں گی جو کہ گورنمنٹ بنائے گی، اور آپ نے ان ایس او پیز پہ عمل درآمد کرنا. اب دوسرا ایشو جو ڈسکس ہو تو یہ تو ایشو ہو گیا جہاں تک اسکولوں کے اور تعلیمی اداروں کے کھلنے کا تعلق ہے. دوسرا ایشو جو ہم نے ڈسکس کیا وہ تھا امتحانات کا. آپ کو پتہ ہے کہ 13 مارچ کے بعد جب سے ہم نے تعلیمی ادارے بند کیے تو نہ صرف کہ تعلیمی اداروں کے امتحانات جو ہیں ان کو بھی بند کیا، لیکن بے شمار پروفیشنل ایسوسیشنز، میڈیکل کالجز، ایڈمیشن ٹیسٹ، بے شمار ایسے ادارے تھے، مدارس، کہ جن سب کے امتحانات ہم نے بند کر دیے. اب ان کی طرف سے ہمیں بہت ساری تحریک کی گئی، پروفیشنل ایسوسیشنز کی طرف سے بھی، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہو گئے، ڈاکٹرز کے ہو گئے، باقی مناظر آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے حکومت کا ملک بھر میں تعلیمی ادارے 15 ستمبر سے کھولنے کا اعلان ہے. تعلیمی ادارے ایس او پیز کے تحت کھولے جائیں گے، یہ بھی کہا گیا ہے شفقت محمود کی جانب سے. براہ راست لے چلیں گے آپ کو. قومی اسمبلی اسد عمر اظہار خیال کر رہی ہے. حکومت پلٹ چکی ہے سر، یہ تو 45 سال پہلے سے لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. دوسری چیز سر میری رفیع اللہ صاحب آپ جو ہے نا حد پار نہیں کریں، آپ بیٹھ جائیں. آپ کو میں بار بار سمجھاتا ہوں، آپ نہیں سمجھتے ہیں یار. اپنے سینئر سے سیکھو، بات سننا سیکھو اپنے سینئر سے، تو بیٹھ کے چپ کر کے سیکھو. آپ رفیع اللہ صاحب میں آپ کو بار بار تنبیہ کر رہا ہوں کہ آپ بیٹھ جائیں اپنی ڈشز پہ، آپ بیٹھ جائیں. آپ بار بار مت بولیں، آپ اکیلے نہیں ہیں اس ہاؤس میں. آپ نے پورا اس ہاؤس کو جو ہے یرغمال بنا دیتے ہیں کھڑے ہو کے. آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ آپ ہر دفعہ کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ چپ کر کے بیٹھیں. آپ کو میں وارننگ دے رہا ہوں، آئندہ آپ آئندہ اس طرح نہیں کریں گے بالکل. سر دوسرا سوال جو اٹھایا گیا وہ کے الیکٹرک میں بہت سارے سوال اٹھائے گئے. ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ ڈیوورس جاتے ہیں وہ، کیونکہ یہ تو کے الیکٹرک کی پرائیویٹائزیشن نجکاری تو کی تحریک انصاف نے، ایسے لگ رہا ہے ان کی باتوں سے. سر کے الیکٹرک کی نجکاری کی گئی تھی پاکستان مسلم لیگ کاف کی حکومت میں. اس کے بعد 5 سال پیپلز پارٹی کی حکومت رہی. الحمدللہ یہ ہاؤس پریویلیج ہے کہ اس پیپلز پارٹی کی حکومت کے وزیر بجلی جو بعد میں وزیر اعظم پاکستان بنے، راجہ پرویز اشرف صاحب موجود ہیں. میں ان سے ریکویسٹ کروں گا وہ بھی کھڑے ہو کے بتائیں کہ یہ اتنی کرمنل آؤٹ فٹ جس نے کے الیکٹرک کو خریدا ہوا تھا تو انہوں نے اس کو کیوں نہیں پکڑا.
پھر اس کے بعد آ گئی مسلم لیگ نون کی حکومت, 5 سال الحمدللہ وہ بھی حکومت چلی. اور اس ہاؤس کی خوش قسمتی دیکھیے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کے وزیر بجلی خواجہ آصف بھی اس وقت ہاؤس میں موجود ہیں. ہم ان سے بھی یہی سوال پوچھیں گے کہ یہ ممبرز اپوزیشن کے پوچھ رہے ہیں کہ کے الیکٹرک کا جو مالک ہے وہ بہت بڑی کرمنل آؤٹ فٹ ہے, تو انہوں نے 5 سال اس پہ ایکشن کیوں نہیں لیا؟ تو اس کا جواب تو ہم ان سے انتظار کریں گے. اب میں آپ کو بتا دوں کہ لوڈ شیڈنگ ہو کیوں رہی ہے. سر, لوڈ شیڈنگ اس لیے ہو رہی ہے کہ ہم نے جس وقت کراچی کی مانگ بڑھتی گئی, کراچی کے اندر بجلی کی ضرورت بڑھتی گئی, لیکن حکومتیں جو پاکستان میں تھیں انہوں نے کوئی قدم نہیں اٹھایا کہ یا کراچی کے اندر بجلی کی پیداوار بڑھائی جاتی, یا جو باقی پاکستان ہے کم سے کم وہاں سے تو سسٹم امپورٹ کر سکتا. پورے پاکستان کے اندر بجلی کے کارخانے بڑھتے چلے گئے. ہم نے اشتہار دیکھے, آج بھی ہم تقریروں میں سنتے ہیں کہ 10,000 میگا واٹ ایڈ ہو گیا. اس کی قیمت آج عوام بھی پیش کر رہی ہے, لیکن کراچی جس کو بجلی کی ضرورت ہے وہ ان کارخانوں سے بجلی نہیں لے سکتی, کیونکہ جو ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے نظام کے اندر کراچی میں تبدیلی لانی تھی وہ نہیں کی گئی. اور شاید وہ اس لیے نہیں کی گئی, اسپیکر صاحب وہاں پیچھے بیٹھتے تھے بیک بینچز کے اندر اپوزیشن کی, اسی ہاؤس کے اندر اس وقت کے وزیر بجلی نے کھڑے ہو کے کہا, اور یہ کراچی کی کے الیکٹرک کی ڈیبیٹ میں کہا, کراچی از ناٹ مائی پرابلم. یہ کہا گیا کراچی کو, تو جو کام انہوں نے نہیں کیا وہ کام اب ہو رہا ہے. جو بجلی کا نظام میں تبدیلی ہے, سی سی او ای نے, کیبنٹ کمیٹی آن انرجی نے ایمرجنسی میٹنگز کال کی کہ الیکٹرک کو بلایا گیا, نیپرا کو بلایا گیا, این ٹی ڈی سی کو بلایا گیا, ایمرجنسی کی بنیاد کے اوپر معاہدے کرائے جا رہے ہیں. جو کمٹمنٹ کی گئی ہے اس پروجیکٹ کو ڈیلیور کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی یہ جو ٹرانسمیشن سسٹم اور ڈسٹریبیوشن سسٹم کی بہتری ہے, اس نظام کی بہتری کے اندر انشاءاللہ ریکارڈ ٹائم کے اندر امپلیمنٹیشن ہو جائے گی. اور آپ وہ دیکھیں گے کہ وہ کراچی جن کو یہ حکومتیں کہتی تھی کراچی ہمارا مسئلہ نہیں ہے, تحریک انصاف کی حکومت کہتی ہے کراچی ہمارا ہے, کراچی کے بغیر پاکستان مکمل نہیں. جی راجہ پرویز اشرف صاحب. جناب اسپیکر, آج مجھے صحیح طور پر سمجھ آیا کہ جب کہا جاتا ہے کہ سوال گندم اور جواب چنا, اس کا اصلی مقصد کیا ہے, مطلب کیا ہوتا ہے. آنریبل ممبران فرام کراچی, انہوں نے ایک مسئلے کی نشاندہی کی کہ کراچی میں بجلی کا بہت بڑا مسئلہ ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, بجلی نہیں مل رہی. یہاں سے کال اٹینشن نوٹس آیا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, انہوں نے بھی اسی مسئلے پر سوالات کیے. دیکھیں ایک طریقہ ہے, اسد عمر صاحب کا بہت احترام ہے, گور ایوب صاحب اپنے وزیر توانائی جو ہیں ہمارے عمر ایوب صاحب, ان کا بڑا احترام ہے. جب آپ ایک اسپیسیفک سوال کا جواب دینے کے بجائے تقریر کرتے ہیں اور اس میں آپ کے پاس صرف ایک بات ہے, معاف کرنا, ہر سوال کا جواب آپ کا یہ آتا ہے کہ یہ پچھلی حکومتوں کا کرا دھرا ہے. بھائی ٹھیک ہے, میں آپ سے اس بحث میں نہیں الجھوں گا. میرے بھائی بات دراصل یہ ہے جناب اسپیکر, آئی ایم سوری, کہ یہ 4-6 مہینے تک تو یہ فکرے چلتے ہیں. جب آپ حکومت میں آ جاتے ہیں, جب آپ اختیارات میں آ جاتے ہیں, تو پھر 2-4 مہینے کے لیے تو آپ کہتے ہیں پچھلی حکومت میں یہ مسئلہ تھا, ہم اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یار آج 2 سال ہو گئے ہیں, 2 سال کے بعد آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ مسئلہ کا حل کب ہوگا, تو آپ کہہ رہے ہیں اگلے 2 سال میں ہم آپ کو بتائیں گے. یہ جواب ہے؟ یہ جواب ہے آپ کا؟ اس کا مقصد یہ ہے, اور اس کا مطلب جو نکلتا ہے وہ یہ ہے
जनाब स्पीकर कि बदकिस्मती से मुनाज़िर आप देख रहे थे, इस वक्त राजा परवेज़ अशरफ जो हैं कौमी असम्बली में इजहार ख़याल कर रहे हैं और इससे पहले असद उमर भी इजहार ख़याल कर रहे थे और वक्फा बराए आज़ान लिया गया है इस वक्त कौमी असम्बली में। मादरे मिलत मोहतरमा फातिमा जिन्ना को हमसे जुदा हुए 53 बरस बीत गए हैं। वो तहरीक पाकिस्तान की रूहरवा थीं। वो आज भी ख़वातीन के लिए जद्दोजहद का मिसाली नमूना है। आइए यौम वफ़ात पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश करते हैं। एक ऐसी बहन जो भाई का दस्तबाजू साबित हुई, एक ऐसी औरत जो ख़वातीन के लिए बेहतरीन रोल मॉडल बनकर सामने आई, एक ऐसी मादरे मिल्लत कि जिसका कोई सानी नहीं। मोहतरमा फातिमा जिन्ना 21 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुए। बचपन में ही माँ बाप के साए से महरूम हुए। बड़े भाई मोहम्मद अली जिन्ना ने इब्तिदाई तालीम के लिए हाई स्कूल खंडाला में दाखिल करवाया। फातिमा जिन्ना ने बम्बई में डेंटिस्ट की तालीम मुकम्मल की। इसी शहर में डेंटल क्लिनिक खोला और प्रैक्टिस शुरू की। तहरीक पाकिस्तान के दौरान वो भाई के शाना बशाना रहीं। ख़वातीन में जज्बा आज़ादी बेदार किया। सन 1940 में करारदाद पाकिस्तान के इजलास में शरीक हुए। हर अहम मौके पर भाई के साथ साथ रहीं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वफात के बाद भी वो कई साल तक ख़वातीन की तरक्की के लिए काम करती रहीं। खातून पाकिस्तान के नाम से एक स्कूल कायम किया जिसे बाद में कॉलेज का दर्जा दे दिया गया। तख्लीक पाकिस्तान के लिए उनकी बेमिसाल कुर्बानियों पर उन्हें मादरे मिल्लत का खिताब दिया गया। 9 जुलाई 1967 को ये अजीम औरत, अजीम बहन और अजीम माँ खालिक के हकीकी से जा मिली। फातिमा जिन्ना को कराची में बड़े भाई की कब्र के करीब सुपुर्द खाक किया गया। पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में 6000 से ज्यादा ग्लेशियर्स मौजूद हैं, जहां 2005 में झीलों की तादाद 2800 थी, जिनकी तादाद अब 3900 तक बढ़कर एक तबाहकुन खतरा बन चुकी है। इस्लामाबाद से आबिद अली की रिपोर्ट में देखिए। शुमाली इलाका जात के ग्लेशियर्स ठंडे मीठे साफ पानी के बेशबहा ज़खायर, लेकिन इनमें हिमालय और हिंदू कश के ग्लेशियर्स को माहौलियाती तब्दीलियों की नजर लग गई। 15 बरस पहले शुमाली इलाका जात में झीलों की तादाद 2800 के करीब थी और 15 ही बरस में इनकी तादाद 1100 बढ़कर 3900 तक पहुंच चुकी। ये झीलें नशेबी आबादियों के लिए बका का खतरा बनने लगी। किनारे टूटने की वजह से फिर मड, डेब्रीज और बड़े बड़े बोल्डर्स, पत्थर, वो साथ पानी के नीचे बहाव होता है उनका, और रास्ते में आने वाली जितनी सेटलमेंट्स हैं, आबादियां हैं, उनको तहस नहस कर देती है। हालिया मॉनसून में 20% इजाफी बारिशों की पेशगोई भी हो चुकी। माहिरीन कहते हैं ग्लेशियर्स के लिए ये कोई नेक शगुन नहीं है। मॉनसून का पानी जो है वो याद रहे कि ज़रा गर्म होता है, 15-16 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। बर्फ़ जो है वो -4, -5 पे होती है। इतना डिफरेंस जब इम्पैक्ट करता है, तेज़ी से फिर वो लेक्स बढ़ती हैं और वो टूटती हैं। माहिरीन कहते हैं हिंदू कश और हिमालय की बर्फीली चोटियां पिघलने की वजह जंगलात की कटाई भी है। कैमरामैन उस्मान चीमा के साथ आबिद अली, समा, इस्लामाबाद।